बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं रायविंड से। नुमाइंदा ऑन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक रायविंड मामूली तलह कलामी पर छुरियां चल गई। रायविंड भट्टी चौक में फल फरोशों का खरीदार पर छुरियों और डंडों से हमला। शहरी फल खरीदने गया जहाँ तलह कलामी पर फल फरोश आपे से बाहर हो गया। मुतासर शहरी ने थाना सिटी रायविंड में कार्रवाई के लिए दरख्वास्त जमा करवा दी, जिसमें मौका अख्तियार किया गया है कि बिलाल नामी शहरी फैमिली के हमरा भट्टी चौक रायविंड से फल खरीदने गया है, जहां पर मामूली तलह कलामी पर फल फरोश ने साथी रेडीबानों को बुलवाकर बिलाल नामी शहरी और इसके भाई पर छुरियों और डंडों से धावा बोल दिया, जिससे बिलाल और सलमान नामी शहरी शदीद जख्मी हो गए हैं। मुतासरीन का मुतालबा है कि इनकी दाद रसी की जाए और हमलावरों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। पाकिस्तान में अब कोई गंजा नहीं रहेगा। अली हर्बल टॉनिक जो पहला कोर्स बिल्कुल फ्री देते हैं। पहला कोर्स लगाते ही बाल उगना शुरू हो जाते हैं। दूसरे कोर्स पे हम अपनी फीस लेते हैं। टॉनिक गारंटी के साथ, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ लाहौर राना शहजाद के SSC। जी शहजाद, बताइए अली टॉनिक के बारे में क्या कहते हैं आप? बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ अली हर्बल टॉनिक वालों के पास। सैयद सज्जाद अली शाह जो मेरे साथ मौजूद हैं और गारंटी के साथ ये बालों का तेल देते हैं और गारंटी से मनी पैक गारंटी के साथ पहला जो ये ऑयल कोई लेके जाता है बिल्कुल फ्री देते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं, मज़ीद इनसे जानते हैं ये अपने बारे में या ऑयल के बारे में क्या कहना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। ये जो अली हर्बल टॉनिक है हमारा, ये प्योर खालस जड़ी बूटियों से हम बनाते हैं। ये अर्कियात होते हैं और इसके ये फ़ायदे हैं कि जो बाल गिरते हैं वो 5 दिन के अंदर ही रुक जाते हैं, जितने मर्जी गिरते हों। अगर किसी के गंजपन हो चुका है सर के ऊपर, तो अगर कोई हेयर ट्रांसप्लांट नहीं करवा सकता, आपको पता है हेयर ट्रांसप्लांट कराने के लिए आपको 1 लाख 2 लाख 4-5 लाख की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन हम कोर्स बिल्कुल फ्री दे रहे हैं। पहला कोर्स आधा किलो की बोतल होती है। मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, ये आधा किलो की बोतल है जो बिल्कुल हम फ्री दे रहे हैं। इसी आधा किलो के साथ आपके सर पे बाल भी उगने शुरू होंगे। जब आपके बाल उगना शुरू होंगे फिर हम पैसे लेते हैं, क्योंकि हम हराम नहीं खाते, क्योंकि हराम की जो रोटी होती है उससे नस्ल आपकी बिगड़ती है। हमने इंशाल्लाह ताला आपको मुतमिन करना है। जब आप मुतमिन होंगे तो आप 10 नहीं 100 लोगों को बताएंगे कि ये वाकई प्रोडक्ट्स हमारी अच्छी है। कितनी जो बोतल इस्तेमाल करनी है उसके बारे में बताइए। टोटल हमारे 3 कोर्स होते हैं। पहला कोर्स फ्री है। ये जो पहला कोर्स हम फ्री देते हैं, इसी से आपके बाल उग जाएंगे। आपको पता चल जाएगा कि मेरे बाल आने शुरू हो गए हैं और मेरा गंजपन ख़त्म होना शुरू हो गया। फिर अगले जो 2 कोर्स होते हैं वो आपकी मजबूरी होती है। दूसरा कोर्स हम देते हैं 2000 रुपये का, तीसरा कोर्स हम देते हैं फिर 2000 रुपये का। टोटल 4000 रुपये में आपका गंजपन का मसला हल हो जाएगा। और इंशाल्लाह ताला ये कोई 4000 रुपये कोई इतनी अमाउंट नहीं। 2-4 दोस्त बैठे हों तो पिज़्ज़ा खा लेते हैं 4000 रुपये का, तो ये छोटी सी अमाउंट है। तो इंशाल्लाह ताला अगर आप गंजे हैं कहीं भी रहते हैं तो हमारे पास आएँ, इंशाल्लाह आप मायूस नहीं होंगे, क्योंकि मायूसी जो होती है ना वैसे भी गुनाह है। इंशाल्लाह ताला आपको हमारा जो टॉनिक है ये आपको खुश करेगा, आपके बाल लेके आएगा और आप फैमिली में अच्छे तरीके से जा सकते हैं। शादी ब्याह पे आपको पता है बालों की डेकोरेशन हो तो फिर ही शादी ब्याह का मज़ा आता है। अच्छा शाह जी, ये बताइएगा आप लोगों को इसका एड्रेस जो है ना वो दे दें। जी, हमारा एड्रेस जो है अलामा इकबाल टाउन क्रीम ब्लॉक मार्केट में मरहबा टावर प्लाजे का नाम है। यहाँ पे आपने आना है। SS हर्बल प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का नाम है। जब आप आएँ तो इंशाल्लाह ताला हमारा जो फ़ोन नंबर है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, 0321459160। ये हमारा मोबाइल नंबर है, इस पर रब्ता करके आप आएँ। इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से आप मायूस नहीं जाएंगे। यहाँ से हम आपको फ्री दे के भेजेंगे और आपको इसका फ़ायदा होगा। बहुत शुक्रिया जी। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है कि पहला टॉनिक जो है ना वो बिल्कुल फ्री देते हैं, उसके बाद जो लेना मजबूरी बन जाती है, क्योंकि इनका कहना है कि बाल आएंगे तो लोग जो है ना फिर आएंगे, क्योंकि पहला ये बिल्कुल फ्री दे रहे हैं, उसके बाद पैसे लेते हैं। कैमरामैन टीम के साथ राना शहजाद कैसर, ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ लाहौर। खबर शामिल कहते हैं रुनाबाद से मुसलमानों में कदीम से ऐसी जमातें चली आती हैं जो इस्लाम का नाम तो लेती हैं मगर इसकी सियासत नहीं समझती। ऐसी जमातों के लोग इस्लाम की तालीम को फ़कत अखलाकियात में मुनहसर कर देते हैं और सियासी तकद्दुम को ऐसी शर्तों के साथ मशरूत कर देते हैं जिनका तहक्कुक नामुमकिन है। इस तरह वो कौम को मार देते हैं। इस किस्म की जमातें जहाँ के मुसलमानों में पैदा हुई, उन्होंने फ़ायदे की बनिस्बत नुकसान ज़्यादा पहुँचा
پہنچایا۔ جمعیت علماء اسلام کے مرکزی جنرل کونسل کے رکن اور ضلع بہاول نگر کے ضلعی امیر سابق صوبائی امیدوار حاجی ملک رشید احمد عوان نے کہا ہے کہ جمعیت علماء اسلام ہی وہ واحد جماعت ہے جو بیک وقت دو محاذوں پر سینہ سپر ہے، قومی سیاست اور مدارس دینیہ کے تحفظ کے لیے کوشاں ہے، اور قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان کی قومی کردار کو عالم اسلام خراج تحسین پیش کر رہا ہے، اور مولانا فضل الرحمان نے جس طرح اپنی سیاسی فہم فراست کا لوہا منوایا ہے وہ اپنی مثال آپ ہے۔ بیورو چیف اظہر تاج کراچی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد سے خبر شامل کرتا ہے شجاع آباد اسپیشل برانچ کی نشاندہی پر محکمہ زراعت کا پولیس کے ہمراہ سکندر آباد کے قریب جعلی کھاد بنانے والی فیکٹری پر چھاپا، لاکھوں روپے مالیت کی جعلی کھاد برآمد۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت اسد اللہ خان نے فیکٹری کے مٹیریل قبضے میں لے کر فیکٹری کو سیل کر دیا۔ ایک ملازم گرفتار، دوسرا فرار۔ فیکٹری مالک عمران ارشاد کے خلاف تھانہ سٹی میں قانونی کارروائی کے لیے درخواست دے دی۔ گزشتہ روز اسپیشل برانچ کی نشاندہی پر محکمہ زراعت کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر اسد اللہ خان نے اپنی ٹیم پولیس کے بھائی نفری کے ہمراہ سکندر آباد کے قریب جعلی کھاد بنانے والی فیکٹری پہ چھاپا مار کر لاکھوں روپے مالیت کی جعلی کھاد برآمد کر لی۔ انہوں نے فیکٹری سے جعلی کھاد بنانے کا مٹیریل، مشینری اور دیگر آلات قبضے میں لے کر جعلی کھاد فیکٹری کو سیل کر دیا۔ فیکٹری سے ایک ملازم کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے جبکہ ایک ملازم فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ فیکٹری مالک عمران ارشاد کے خلاف مزید کارروائی کے لیے اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت اسد اللہ خان نے تھانہ سٹی پولیس کو درخواست بھی دے دی ہے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت اسد اللہ خان کا کہنا ہے کہ جعلی کھاد بنانے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں، انہی کے خلاف بلا امتیاز آپریشن جاری رہے گا۔ بیورو چیف اظہر تاج کراچی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد واپڈا شجاع آباد کے افسران شاہی اور ملازمین کی غفلت، لاپرواہی اور عدم توجہ کے باعث کسی بھی وقت شہر بھر کے محلوں میں بجلی کی لٹکتی ننگی تاریں کسی بڑے حادثے کو جنم دے سکتی ہیں۔ شہر بھر کے محلوں میں بجلی کے میٹروں کے ساتھ ننگی تاریں کسی بھی وقت کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتی ہیں۔ خدا نخواستہ ایک ہی کھمبے پر لگے لاتعداد بجلی کے میٹروں اور لٹکتی ہوئی ننگی تاروں میں آگ لگنے سے کوئی ناخوشگوار واقعہ رونما ہو گیا تو شہر بھر کے گلی محلوں کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ اس کے ذمہ دار واپڈا شجاع آباد کے افسران شاہی ہوں گے یا ملازمین ہوں گے۔ شہر کے عوامی سماجی حلقوں اور سول سوسائٹی کے نمائندوں نے واپڈا شجاع آباد کے افسران شاہی سے مطالبہ کیا ہے کہ شہر بھر کے گلی محلوں میں ایک ہی کھمبے پر لگے لاتعداد میٹروں کو الگ الگ کھمبوں پر لگایا جائے اور بجلی کی ننگی تاروں کو تبدیل کر کے نئی تاریں لگائی جائیں تاکہ شہر بھر میں کوئی بڑا حادثہ رونما ہونے سے بچا جا سکے۔ خبر شامل کرتے ہیں رون آباد سے حکومت بجلی بلوں پر عوام کو فوری ریلیف دے، پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں کم از کم 85 روپے کمی کی جائے۔ مفادات کے لیے آئین میں ترمیم اور عدلیہ پر قبضہ جمانے کے لیے ساری سیاسی پارٹیاں بالواسطہ یا بلا واسطہ اکٹھی ہو جاتی ہیں جو کہ قومی المیہ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، قائد وکلاء اور سابق صوبائی امیدوار اعظم علی چودھری ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ تحریک انصاف کے علاوہ عوام کے لیے کوئی بات نہیں کرتا۔ عوامی توجہ ہٹانے کے لیے 27ویں ترمیم کا شوشہ چھوڑا گیا ہے۔ 40.5% عوام خطۂ غربت سے نیچے ہے۔ لوگوں میں اشیاء خوردنوش خریدنے کی سخت نہیں، بجلی، گیس، پیٹرول کی قیمتیں کم نہیں ہو رہی ہیں۔ نہ جانے وزیر اعظم نے بہتری کے اعداد و شمار کہاں سے لیے ہیں۔ اعظم علی چودھری ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ حکمران طبقہ ملک پر بوجھ ہے، 25 کروڑ عوام کو یہ بوجھ اپنے سروں سے اتارنا ہوگا۔ انہوں نے کہا ہے کہ فی لیٹر 60 روپے پیٹرولیم لیوی ختم کی جائے۔ عالمی مارکیٹ میں پیٹرول کی قیمت میں کمی ہوئی ہے جو 25 روپے فی لیٹر بنتی ہے، لہٰذا فی لیٹر قیمت میں 85 روپے کم کیے جائیں۔ آن نیوز کی بڑی خبر، چودھری ولید سندھو جٹ کے ولیمہ میں اہم شخصیات کی شرکت، مبارکبادوں کا تانتا بن گیا۔ ذیشان خالد بابو، بیورو چیف آن نیوز خانیوال کی خصوصی رپورٹ کے مطابق ملتان کی معروف شخصیت چودھری ولید سندھو جٹ کے ولیمہ کی تقریب میں مختلف حلقوں کے مؤثر شخصیات نے شرکت کی اور دل سے نیک تمنائیں پیش کی۔ مبارکباد دینے والوں میں زہیب قریشی، دلدار ڈوگر، عمران ڈوگر، عبدالحق ڈوگر، عدنان ڈوگر، کامران قریشی، رانا انیس، نعمان ڈوگر، عظیم ڈوگر، دلاور قریشی اور حمزہ قریشی شامل تھے۔ دوستوں کی اس شرکت نے تقریب کی رونق کو دوبالا کر دیا اور سب نے ولید جٹ کے لیے خوشیوں بھری زندگی اور کامیاب مستقبل کی دعا کی۔ تقریب میں چودھری ولید سندھو جٹ کے دوست احباب نے شرکت کو باعث فخر قرار دیتے ہوئے ولید جٹ کی خدمات کو سراہا اور ان کی محبتوں کا شکریہ ادا کیا۔ بہاولدین ذکریہ انٹرنیشنل حج و عمرہ ٹکٹنگ اور ویزا سروسز میں قابل اعتماد نام، سعودی عرب میں لائسنس یافتہ ادارہ بہاولدین ذکریہ انٹرنیشنل لائسنس حج اور عمرہ پیکج ٹکٹ اور ویزا خدمات میں بہترین سروس فراہم کر رہا ہے۔ اپنی زبردست سروس اور اعتماد کے ساتھ یہ ادارہ نہ صرف سعودی عرب بلکہ خصوصی طور پر مسقط کے لیے بھی ویزا اور دیگر خدمات فراہم کرتا ہے۔ بہاولدین ذکریہ انٹرنیشنل حاجیوں اور عمرہ زائرین کے لیے مختلف پیکیجز، ویزا پروسیسنگ اور گمشدہ ویزے کی بحالی میں خصوصی مدد فراہم کرتا ہے۔ قابل اعتماد اور پیشہ ورانہ عملے کے ساتھ یہ ادارہ صارفین کو بہترین خدمات فراہم کرنے کے لیے جانا جاتا ہے۔
इम्तियाज मीर की रिपोर्ट के मुताबिक मीहर से खबर शामिल करते हैं। डिप्टी कमिश्नर जामशोरो रियाज हुसैन वसान, SSP जामशोरो जफर सदीक चांगा साहब की जानिब से इंसदाद पोलियो मुहिम की सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लिया। SSP जामशोरो ने पोलियो वर्कर से मुलाकात की और इंसदाद पोलियो मुहिम में दरपेश मसाइल सुने और हल करने की हिदायत जारी की। इस मौके पर SSP जामशोरो का कहना था कि पोलियो मुहिम में भरपूर हिस्सा लेना हमारा कौमी फरीजा है। मुल्क और कौम की तरक्की के लिए पोलियो से मुकम्मल निजात हासिल करना होगी। उन्होंने मजीद कहा कि पोलियो मुहिम की सिक्योरिटी इंतजाम की निगरानी वो खुद कर रहे हैं। जिला भर में फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम में इंसदाद पोलियो मुहिम जारी है। इम्तियाज मीर की रिपोर्ट के मुताबिक मीहर से खबर शामिल करते हैं। कोटी साइट में अताई डॉक्टर अब्दुल खालिक राजपूत को दो नामालूम मोटरसाइकिल सवार अफराद ने फायरिंग करके जख्मी कर दिया। जख्मी को अस्पताल मुंतकिल करते हुए जख्मों की ताब ना सहते हुए फोत हो गया। इत्तला पर SSP जामशोरो जफर सदीक चांगा को क्राइम सीन पर पहुंचे। उन्होंने DSP कोटरी और SHO खैर मोहम्मद मिला साइट कोटरी को फौरी मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए हिदायत जारी की। कोटरी साइट पुलिस ने क्राइम सीन से शवाहिद इकट्ठे करके तहकीकात शुरू कर दी है। इम्तियाज मीर की रिपोर्ट के मुताबिक मीहर से खबर शामिल करते हैं। डिप्टी कमिश्नर जामशोरो रियाज हुसैन वसान, SSP जामशोरो जफर सदीक चांगा की जानिब से इंसदाद पोलियो मुहिम के हवाले से नूरियाबाद डिस्पेंसरी डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट मॉर्निंग असम्बली में पहुंचे। आज 28 अक्टूबर से शुरू होने वाली इंसदाद पोलियो मुहिम के दौरान फुल प्रूफ हिफाजती इंतजाम और पुलिस हिसार में पोलियो वर्कर्स अपने फ़राइज़ निभाने के लिए शहरों और देहातों समेत कच्चे और पक्के में रवां दवा हैं। तमाम फील्ड अफसरान अपने इलाकों में सिक्योरिटी प्लान के मुताबिक हिफाजती इंतजाम के फ़राइज़ निभाने में मसरूफ़ अमल है। SSP जामशोरो ने जिला भर के तमाम DSPs और SHOs पोलियो टीम के साथ पुलिस नफरी के तैनाती, दरपेश मसाइल पर फौरी रिस्पांस, इलाके में पेट्रोलिंग, पकटिंग और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ रवाब के जुमला इकदाम एहसन तरीके से सर अंजाम देने की हिदायत जारी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं सियालकोट से हमारे नुमाइंदा महर अफजल की रिपोर्ट के मुताबिक 55 साल बुजुर्ग शहरी बाजियाब। सियालकोट सेफ सिटी कैमरों की मदद से 55 साल अजमत फारूक नामी बुजुर्ग शहरी को बाजियाब कर लिया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक सेफ सिटी कैमरों के अगवा बराए तावान की पहली कार्रवाई थाना मुरादपुर के इलाका नंगर में फजर की नमाज की अदायगी के लिए जाने वाला बुजुर्ग शहरी रास्ते से अगवा कर लिया गया। अगवा बराए तावान का वाक़या गुज़िश्ता हफ्ते में पेश आया। सेफ सिटी कैमरों की मदद से मुखबी को फौरी तौर पर बाजियाब कर लिया गया है। मुलज़मान ने अगवा बराए तावान की नीयत से बुजुर्ग शहरी को अगवा किया था। दो मुलज़मान समेत वारदात में इस्तेमाल होने वाली गाड़ी को भी कब्जा में ले लिया गया। मुलज़मान से तफ्तीश का अमल जारी है। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं। ढेरकी से हमारे नुमाइंदा रज़ा सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक पीपल्स पार्टी के कौंसलर की मंशियात फरोश केस में दरख्वास्त जमानत मुस्तरद एडिशनल सेशन जज प्रदीप कुमार की अदालत ने महफूज फैसला सुना दिया। कौंसलर महराब खान महर, मंशियात फरोश मुश्ताक सोमरू और इनके साथियों की मुश्किलात में मजीद इजाफा। वाज़ेह रहे कि शहरी सिकंदर अली और अली रजा की मदईयत में 9 अफराद पर मुकदमा दर्ज था। नामजद मुलज़मान में महराब खान, मुश्ताक सोमरू, रमजान मजीद, नवीद राशिद और आसिफ डहर की पुलिस मुलज़मान को गिरफ्तार करने में नाकाम। मुलज़मान अदालत से बासानी फरार होने में कामयाब हो गए। मंशियात फरोशों को पुलिस की पुश्तपनाही हासिल है। बकर से थाना सिटी दरिया खान पुलिस की मंशियात फरोश और मोटरसाइकिल चोर के खिलाफ कामयाब कार्रवाई। मुलज़मान से 2 किलो 40 ग्राम चरस और 14 चोरी शुदा मोटरसाइकिल बरामद। SDPO दरिया खान साजिद महमूद सोहल की सरबराही में SHO थाना सिटी दरिया खान इंस्पेक्टर मलिक इमरान यकूब और पुलिस टीम ने चोरी चकारी और मंशियात फरोशों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई अमल में लाते हुए मुलजिम गुलाम यासीन वल्द अलाबख्श सकना क्लोरकोट को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम से 2400 ग्राम चरस बरामद और मुलजिम के कब्जा से चोरी किए गए 14 अदद मोटरसाइकिल मालियती 10,54,000 रुपए भी बरामद। मुलजिम गुलाम यासीन पहले भी 28 मुकदमात का रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिम है जो जिला हज़ा के मुतअद्दिद मुकदमात में मुलव्वस पाया गया है। मुलजिम से मज़ीद तफ्तीश जारी है। बकर पुलिस जराइम पेशा नासिर के खिलाफ अपने तमाम तर सलाहियतों को बुरुए कार ला रही है। सुंदर के दूत में डकैतों का नॉन स्टॉप सिलसिला जारी। पुलिस डाकुओं के सामने बेबस शहरी बेतरीक लुटने लगे। सुंदर के इलाका लोहाना वाला खूह मुल्तान रोड मलिक सुपर स्टोर पर डकैती की 7वीं वारदात। 5 नामालूम मुसल्लह डाकुओं ने सिक्योरिटी गार्ड को असला के नोक पर यरगमाल बनाकर बांध दिया। 5 नामालूम मुसल्लह डाकू लाखों मालियत का सामान और नकदी लेकर फरार हो गए। इत्तला मिलते ही सुंदर पुलिस जाए वारदात पर पहुंचकर कार्रवाई करने लगी। कोटली लोहाना से खबर शामिल करते हैं। खून सफेद हो गया, अंधे कतर का सुराग लगने पर सगा भाई कातिल निकला। थाना कोटली लोहाना के इलाका मोजावरियाम में 2 यौम कबल बैरून मुल्क से आने लापता होने वाले अब्दुर्रहमान की नाश गांव के खेतों से मिली, जिस पर पुलिस ने तफ्तीश शुरू कर दी है। जिस पर पुलिस को भाई पर शक गुजरा तो मजीद तफ्तीश से बात सामने आई कि सगे भाई ने दीगर 3 मुलजमों की मदद से अपने भाई को कत्ल करने के बाद खुद ही मुद्दई बन गया। मुलजमान ने मकतूल को पहले पत्थर मारे, बाद फायर मार दिया। पुलिस ने तमाम मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया है।
دیپالپور سے رپورٹ کریں میاں سجاد حسین بودل دیپالپور DPO کاڑا راشد ہدایت نے تھانہ صدر دیپالپور میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا جس میں شہریوں کے مسائل سنے اور ان کے حل کے لیے متعلقہ افسران کو موقع پر ہی ہدایات جاری کی. انہوں نے افسران کو ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ شہریوں کے مسائل کا میرٹ پر اور فوری حل ہماری اولین ترجیح ہے. کسی بھی شہری کو پولیس کے متعلق کوئی بھی مسئلہ درپیش ہو تو وہ کھلی کچہری میں آ سکتا ہے. میرے دروازے ہمیشہ اپنے شہریوں کے لیے کھلے ہیں. شہریوں کی شکایات پر متعلقہ افسران کو احکامات جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ مقرر کردہ ٹائم میں درخواست کو میرٹ پر حل کریں. انہوں نے تمام SHOs کو ہدایات دی ہیں کہ وہ اپنے دفاتر میں مقررہ کیے گئے ٹائم کی پابندی کریں, مقرر کردہ ٹائم پر شہریوں سے ملاقات کریں اور ان کے مسائل کو بروقت اور میرٹ پر حل کریں. DPO کاڑا نے مزید کہا کہ پولیس شہریوں کی سہولیات کے لیے مختلف اقدامات اٹھا رہی ہے. کھلی کچہری کے انعقاد سے شہریوں کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا. نیوز کے ٹوبا ٹیک سنگھ سے ڈسٹرکٹ بیورو چیف کی رپورٹ شامل کرتے ہیں. اس کے مطابق پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن پیر محل کا ایک ہنگامی اجلاس مقامی ہوٹل میں منعقد ہوا. اجلاس کے شرکا نے رحیم میاں خان کے کنسلٹنٹ ڈاکٹر خالد کے اغوا برائے تاوان پر گہری تشویش کا اظہار کیا. PMA پیر محل کے صدر ڈاکٹر رمضان چودھری نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ مشکل کی اس گھڑی میں PMA پیر محل ڈاکٹر خالد کے اہل خانہ اور PMA رحیم میاں خان کے ساتھ کھڑی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ اس واقعے کے بعد پورے پنجاب کے ڈاکٹر برادری میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے. PMA پیر محل کے صدر نے وزیر اعلیٰ پنجاب, IG پنجاب اور DPO رحیم میاں خان سے مطالبہ کیا ہے کہ ڈاکٹر خالد محمود کی بازیابی کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں اور ان کی باحفاظت بازیابی کو ممکن بنایا جائے. ڈاکٹر رمضان چودھری نے PMA پنجاب کے نومنتخب صدر ڈاکٹر مقصود ظاہر سے بھی مطالبہ کیا ہے کہ وہ بھی اس معاملے میں اپنا کردار ادا کریں. خبر شامل کرتے ہیں سیالکوٹ سے. مہر افضل کی رپورٹ کے مطابق ضلع سیالکوٹ میں انسداد پولیو مہم دوسرے روز میں داخل. سیالکوٹ ڈپٹی کمشنر ذوالقرنین لنگریال نے کہا ہے کہ سیالکوٹ میں پہلے روز ضلع بھر میں 2,60,230 بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے حفاظتی قطرے پلائی گئی, جس میں 2,676 موبائل ٹیموں نے 82,132 گھروں میں جا کر 1,78,158 جبکہ 47,278 بچوں کو اسکولوں میں پولیو کے قطرے پلائے, جبکہ 69 ٹرانزٹ ٹیموں نے 6,447, 133 فکسڈ ٹیموں نے 3,511 بچوں کو کور کیا. دیگر اضلاع سے آئے ہوئے 19,943 بچوں نے پولیو کے قطرے پیے. چاروں تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنر DDH اور اپنی اپنی تحصیلوں میں سپروائزر اور MOs کے ہمراہ انسداد پولیو مہم کی نگرانی کر رہے ہیں. والدین اپنے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے لازمی پلائیں اور ان کو عمر بھر کی معذوری سے بچائیں. ملتان سے ہمارے ڈویژنل بیورو چیف ریحان روحانی MR روحانی کی اس رپورٹ سے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو لیا محمد شاہد ملک کی زیر صدارت مائنز اینڈ منرلز کمیٹی کا ضلعی سطح کا اجلاس منعقد کیا گیا. اجلاس میں منرلز اینڈ مائنز کمیٹی کے ضلعی سطح کے متعلقہ عہدیداران نے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کو تفصیلی بریفنگ سے آگاہ کیا. نجی نیوز TV چینل آل پاکستان لیا سے ہمارے بیورو چیف کی اس رپورٹ سے مانیٹرنگ اینڈ ایویلویشن آفیسر غلام یاسین ملک یونین کونسل سرشتہ تھل خانہ بدوش بچوں کے فنگر مارکنگ چیک کی. نجی نیوز TV چینل آل پاکستان ملتان سے ہمارے ڈویژنل بیورو چیف تنویر الحسن کی اس رپورٹ سے ریجنل پولیس آفیسر کیپٹن محمد سہیل چودھری نے چیف ٹریفک آفیسر ملتان سردار فارحان خان کے ہمراہ قلعہ کہنا قاسم باغ میں قائم کیے گئے ڈرائیونگ اسکول کا دورہ کیا. اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز.